उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो 500 प्लस हो चुके हैं। तो थैंक यू आप लोगों का जिन्होंने हमें सब्सक्राइब किया, हमें पसंद किया और इतना प्यार मिला आप लोगों से, तो बहुत बहुत शुक्रिया सब्सक्राइब करने के लिए। तो दोस्तों कभी आप लोगों ने मेला देखा होगा, तो आज इसी वीडियो में आप लोगों को एक मेला दिखाने वाला हूं क्योंकि हम लोग गए थे मेले पर। मेरे साथ एक मेरा दोस्त था, कज़न था, इमरान भाई। तो हम दोनों गए थे मेला देखने के लिए और वापसी भी हम 4 लोग आए थे। वो दो कौन थे वो आप लोगों को इसी वीडियो में पता चल जाएगा क्यों कौन थे। दोस्तों सबसे वीडियो मैंने इसलिए बनाई थी, आप लोगों को पसंद आए। काफ़ी दिनों बाद मैं वीडियो नहीं बना पाया था, सिर्फ इंटरनेट की वजह से। काफ़ी दिन मेरा इंटरनेट नहीं चल पा रहा था क्योंकि 8-10 दिन हो गए इंटरनेट मेरा बंद हो चुका था। तो अब इंटरनेट चला है, तो आज मैंने व्लॉग बनाया है आप लोगों के लिए। दोस्तों मेरे साथ रहिएगा, सपोर्ट कीजिएगा मुझे, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं जी। सबसे पहले हम कैसे गए थे, तो हम लोग घर से गए थे पैदल क्योंकि हमने जाना था जमात के साथ। तो 2 जमातें आती हैं फैसलाबाद में, फैसलाबाद से एक आती है और एक आती है दरिया चिनाब से। तो आती कहाँ पर है, ये शेरगढ़ में आती है, रिनाला खुर्द के पास 17 किलोमीटर दूर एक शहर है शेरगढ़। तो वहाँ पे हज़रत दाऊद बंद की सरकार रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है, वहाँ पे आती हैं हर साल 13 मार्च को जमातें आती हैं। तो उसी जमात के साथ हमने जाना था, वो आ जाती है तकरीबन 13 मार्च को यहाँ रिनाला खुर्द में आ जाती है। वो सारा दिन पैदल ही चल के आते हैं वो फैसलाबाद से। तो दूसरी जमात जो दरिया चिनाब से आती है वो उधर से आती है दूसरी साइड से, तो उसके साथ हम नहीं गए थे, वो भी पैदल ही आते हैं। दरिया चिनाब से पैदल चल के आते हैं, वो लगभग 2-3 माह पहले चले होते हैं। तो वो पैदल चलते चलते तो यहाँ तक पहुँचते हैं। तो उनकी जो मन्नतें होती हैं वो पूरी हुई होती हैं, तो वो उनके मरीद होते हैं बेसिकली, तो इसलिए वो पैदल चल कर आते हैं हर साल। तो ये भी फैसलाबाद की भी जमात जो आती है ये भी फैसलाबाद चल के आई थी फैसलाबाद से। तो इसके साथ हम चल के जाएंगे वो, क्योंकि हम लोग बाइक नहीं ले जा सकते। बाइक लेके जाएंगे तो हम जमात के साथ नहीं जा पाएंगे क्योंकि वहाँ पर रश इतना होगा कि हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते बाइक अगर साथ होगी तो हम लोग पैदल गए थे उसके साथ। तो पैदल हम चलते चलते तो सबसे पहले हम कहाँ तक जमात जो निकल गई थी, तो हम पहुँचे थे 2 चक में, रिनाला खुर्द ये के सड़क पर जाएँ शेरगढ़ रोड पे। तो सबसे पहले आता है 19 चक और 18 चक साथ में, तो उसके बाद 2 चक आता है। 2 चक में हमें मिली थी जमात, तो वहाँ पर हम बेसिकली हम बैठ के रक्शे पर गए थे। तो उधर से हम उतर गए थे जमात के साथ चल दिए। चलते चलते हम काफ़ी सफ़र किया जमात के साथ, वहाँ पर हमने वीडियो भी शूट की, तो आप लोग ये वीडियो देख सकते हैं। तो हम आ चुके हैं इस वक्त 2 चक में और हमने जाना है शेरगढ़। तो हम आपको साथ साथ लेके चलेंगे और सब कुछ आपको दिखाएंगे लाइव। ये आप लोग देख सकते हैं। हमारे इमरान भाई जो ये हैं, ये बुज़ुर्गों से सलाम लेने जा रहे हैं। बहुत मानते हैं सब इनको, ये जमात को बड़ी दूर से आती है, लगभग इनको 1 मंथ हो चुका है चले हुए। ये पैदल चल के आते हैं। ये आप लोग झंडे ये देख सकते हैं, ये पूरा मंथ पैदल चले हुए हैं। तो इन्होंने जाना है शेरगढ़ हज़रत दाऊद बंद की सरकार के दरबार में। वहाँ पर
7 جماعتیں آتی ہیں ہر سال 13 مارچ کو. تو آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زبردست ماحول ہے یہاں پہ اور بہت رش ہوتا ہے. تو آگے جہاں پہ ہم شرگڑھ جائیں گے وہاں پہ اس سے بھی زیادہ رش ہوگا. بہت زیادہ کراؤڈ نظر آ رہا ہے یہاں پہ. تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں 2 لوگ دوائیں منگوا رہے ہیں اپنی منتیں پوری کرنے کے لیے, جن کی مرادیں پوری ہوتی ہیں. تو یہاں پہ وہ دوائیں منگواتے ہیں ان بزرگوں سے سلام لینے کے لیے. یہ آپ لوگ نیچے بیچ میں نظر آ رہے ہیں کہ یہ بزرگ ہیں جنہوں نے ٹوپی وغیرہ پہنی ہوئی ہے. یہاں پہ لنگر بھی تقسیم ہوا جا رہا ہے. تو یہ آپ لوگ بہت شور ہے. اگر دوستوں آپ کو میری آواز سنائی دے رہی ہے تو اچھی بات ہے, اگر نہیں دے رہی تو پھر میں کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ یہاں پہ شور بہت ہے. تو یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بزرگوں کو. یہ بزرگ ہیں, یہاں پہ لوگ اپنی منتیں پوری کروانے کے لیے دعائیں منگواتے ہیں اور منتیں مانگتے ہیں یہاں پہ آ کے. بہت ہی دور سے چل کے آئی ہے, تقریباً 1 منتھ سے لگ بھگ یہ چل رہے ہیں. تو انہوں نے 13 مارچ کو پہنچنا ہوتا ہے دربار میں, حضرت داؤد بندگی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں. تو ہم آپ کو وہاں پر بھی لے کے چلیں گے. یہ ہم ساتھ ساتھ ہیں آج, اس جماعت کے ہم ساتھ ہی جائیں گے. تو جہاں پہ ہم شرگڑھ جائیں گے وہاں پہ ہم آپ کو نظارہ دکھائیں گے. بہت ہی منظر ہوتا ہے یہاں پہ. یہ تو رش کچھ بھی نہیں ہے, کراؤڈ وہاں پہ بہت زیادہ ہوگا کیونکہ وہاں پر 7 جماعتیں اکٹھی ہونی ہیں. اکٹھے ہو کے پھر جائیں گے. یہ سب دربار میں اندر انٹر ہوں گے. یہ سب کچھ آپ کو مناظر ہم دکھائیں گے اسی ویڈیو میں. تو ویڈیو کو ساتھ بنے رہیے گا, ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا. ماشاءاللہ ہم تو دوستوں انجوائے کر رہے ہیں. تو یہ میرے ساتھ عمران بھائی ہیں. اور ماشاءاللہ اس جماعت میں جو بھی منتیں مانگتے ہیں سب وہ اللہ کی ذات پوری کر دیتی ہے. یہ بس یہی سمجھ لیجیے کہ یقین کا عمل کہ پیر کا عمل, یہی سب بس صحیح ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں دوسرے جھنڈے ان کے. یہ پیچھے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں پوری جماعت ہے, بہت بڑی جماعت ہے یہ. اس سے بھی زیادہ بڑی جماعت تو دریائے چناب کی آتی ہے. دریائے چناب سے چلے ہوئے لوگ وہاں سے وہ ادھر سے آئیں گے. وہ ادھر سے بھی ہم آپ کو دکھائیں گے. یہ ہم 2 چک میں کھڑے ہوئے ہیں. تو آگے کی ہم کاٹ دیتے ہیں یہاں پہ ویڈیو, باقی آگے چل کے ہم دکھائیں گے آپ کو تھوڑا سا آگے چل کے. تو اس کے بعد ہم گئے جی 2 چک کراس کیا. اس کے بعد ہم گئے 31 چوک. آگے 31 چک آتا ہے, وہاں پہ اسٹے کیا جماعت نے کچھ آدھا گھنٹہ. تو اسٹے کر کے اس کے بعد ہم نے جو سوچا کہ یار یہ جماعت پہنچے گی شام کو, تو ہم اس کو چھوڑ کر ہم چلتے ہیں آگے شرگڑھ دربار پہ. تو وہاں پر کیا ہوگا وہ سب آپ لوگوں کو اسی ویڈیو میں بتائیں گے. تو وہاں پر بہت انٹرسٹنگ ہوگا کیونکہ ہم نے میلہ پورا دیکھنا تھا, اس لیے ہم نے جماعت کو بیچ میں چھوڑ دیا. رش اتنے جماعت میں کافی تھا, تو ادھر اس سے زیادہ رش تھا. تو یہ آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں کہ ادھر کتنا رش تھا. فرینڈ ہم آ چکے ہیں ابھی یہاں پہ شرگڑھ میں ہیں, انٹر ہوئے ہیں. تو یہ جگہ کچھ پہاڑوں جیسی آپ لوگوں کو لگ رہی ہوگی, مٹی کے پہاڑ ہیں یہ. تو اس کو ڈھائی بولتے ہیں, شرگڑھ میں یہ ڈھائی بولتے ہیں, آگے پتہ نہیں کیا کیا بولتے ہیں. باقی ادھر سے جماعت جو آنی ہے وہ آپ لوگ جماعت میں آپ لوگوں کو دکھا سکتا ہوں. تو یہ جماعت ادھر دریائے چناب سے آنی ہے, کافی دور ہے یہاں پہ. تو اس وقت میں کھڑا ہوں رنالہ خرد کے ایک شہر شرگڑھ میں. تو جماعت جو آنی ہے دریائے چناب سے تقریباً 1-2 ماہ پہلے چلے ہوں گے یہ, تبھی یہ یہاں تک پہنچے ہیں. تو یہ پیدل ہی چل کے آتے ہیں سب لوگ. آپ لوگوں کو پیچھے بتا چکا ہوں. وہ جو جماعت تھی وہ فیصل آباد کی طرف سے آتی ہے. تو یہ جو جماعت آنی ہے یہ ایک آئے گی دریائے چناب کی طرف سے. کافی دور سے جماعتیں آتی ہیں. تو آپ لوگوں کو رش جو ہے وہ نظر آ رہا ہوگا, یہ دیکھ سکتے ہیں دوستوں. تو یہاں پہ میرے فرینڈ جو ہیں وہ سیلفی وغیرہ لے رہے ہیں, یہ دیکھ سکتے ہیں دوستوں. ایک وہ نیچے بیٹھا ہوا ہے, نیچے بیٹھ کے اس کے کام دیکھیں ذرا, یہ بھی سیلفی لے رہا ہے. تو یہ اوپر سیلفی بنا رہے ہیں. تو بہت یہاں پہ انجوائے کرنے والی بات ہے. یہاں پہ اس وقت میں بھی ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے مٹی کی, تو اس کے اوپر ہی کھڑا ہوا ہوں میں. تو یہ ابھی جماعت آئی نہیں ہے, یہ یہاں کے لوگ ہیں سارے. تو یہ سب میں آپ لوگوں کو ابھی دکھاؤں گا جب جماعت آئے گی, سب سارا دکھاؤں گا آپ لوگوں کو. تو اس کے بعد ہم دربار پہ بھی جائیں گے, حضرت داؤد بندگی سرکار کے رحمۃ اللہ علیہ کے دربار پہ بھی جائیں گے. سب کچھ دکھاؤں گا آپ کو. تو یہ عوام دے سکتے ہیں ہم دوستوں, بہت ہی زبردست عوام ہے یہاں پہ, بہت رش ہے. اگر میری آواز آپ لوگوں کو کلیئر سنائی دے رہی ہے تو بہت اچھی بات ہے, اگر نہیں دے رہی تو پھر میں کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ یہاں پہ شور بہت ہے. کافی عوام ہے یہاں پہ.
ذرا ان دوستوں کے کام دیکھیں ذرا. میرے دوست یہ ہیں. تو دوستوں ہم گھر سے نکلے تھے, دو تھے. وہ عمران بھائی ریڈ شرٹ میں, تو وہ تھا میرے ساتھ, اور یہ 2 دوسرے ہیں یہ مجھے رستے میں ملے ہیں. یہ بھی ہمارے دوست ہیں. اس کو تو آپ پہچان چکے ہوں گے. یہ جو اس کو تو آپ پہچان چکے ہوں گے. یہ ہمیں پچھلی ویڈیو میں آپ نے اس کو دیکھا ہوگا. پچھلی ویڈیو میں بہت ہی فنی گائے ہیں یہ. تو کافی زبردست ماحول ہے یہاں پہ. تو یہ آہستہ آہستہ جو جماعت ہے جو نزدیک آ رہی ہے. دوستوں آگے ہم بنائیں گے. یہ تو ہم نے سین دیکھ لیا. آگے ہم دربار پہ چلیں گے. دربار والا سین آپ کو دکھاؤں گا. وہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے بہت کچھ وہاں پہ بھی ہوگا. رش بھی بہت ہوگا اور فنی گائے بھی بہت ہوں گے. اس وجہ سے یہ جو بندہ ہے نا یہ بھی بہت ہی فنی گایا ہے. تو اس وجہ سے بہت سارے وہاں پہ لوگ ہوں گے. تو سارا نظارہ ہم آپ کو دکھائیں گے وہاں پہ جا کے. تو ویڈیو ہمارے ساتھ بنے رہیے گا. ویڈیو پوری دیکھیے گا اور چینل سبسکرائب کیجیے گا. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. اگر آپ لوگ یہ نظارہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ بھی یہاں پر آ سکتے ہیں. شیرگڑھ میں رینالا کنڈ کے ساتھ ہی شیرگڑھ ہے. 17 کلومیٹر دور ہے. ہم وہاں سے پیدل چل کے آئے ہیں. کتنی بڑی بات ہے. تو یہاں کا نظارہ آپ لوگوں نے دیکھ لیا اور بس اتنا سا ہی ہے. باقی جماعت آئے گی پھر ہم دکھائیں گے آپ کو. تو ہمارے ساتھ بنے رہیے گا. تو ہم چلتے بیسیکلی ہم چل کر پیدل گئے تھے. تو وہاں پر پیدل چل کے گئے تھے. ہمارے پاس بائک نہیں تھی تو پیدل اس لیے چل کے گئے تھے کہ ہم جماعت کے ساتھ جائیں گے. تو ہمارا ارادہ جا کے چینج ہو گیا کہ ہم آگے چلتے ہیں. ہمارا جو مشن تھا ہمارا جانا تھا وہاں پر دربار پہ. تو وہاں پر ہم نے بھی جماعت کو چھوڑ دیا. اس کے بعد ہم پیدل چل پڑے. چلتے ہم راستے میں بارش بھی آئی. تو بارش بھی ہوئی. وہاں پہ بارش ہوئی تو وہاں پر ہم کہیں بیٹھ گئے. تو اس کے بعد ہم پھر چلے. پھر ہم گئے جی شیرگڑھ کے ساتھ میں ہی ہوتے ہیں چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں ہیں مٹی کی. وہاں پر ہم گئے. وہاں پر جو دریائے چناب کی جماعت آتی ہے وہاں پر وہ آتی ہے. تو وہاں پر ہم نے کچھ سین لینے تھے وہ بھی ہم نے لیے. تو آپ لوگ یہ دیکھیے سین جو وہاں پر ہم نے لیے تھے. تو ہمیں ہمارے جو فرینڈ ملے تھے دوسرے 2 وہ ہمیں شیرگڑھ کے پیچھے ہی شیرگڑھ جب پہنچنے ہی والے تھے تو راستے میں ہمیں مل گئے. وہ بائک پہ تھے دونوں. تو ان کو بھی آپ لوگ دیکھ لیجئے. تو اس کے بعد ہم چاروں اکٹھے وہاں پر گئے. وہاں پر بہت ہلا گلا ہوا, بہت موج مستی ہوئی. یہ سب لوگ میرے فرینڈز نے ڈانس بھی کیا ڈھول پر. تو وہاں پر ڈھول پہ ڈانس کیا, رقص کیا ان لوگوں نے. بہت ہی کمال کا ڈانس تھا. تو یہ آپ لوگ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں.
کافی سارے شاٹ لیے, کافی رش تھا وہاں پہ. اس کے بعد ہم دربار پر بھی گئے. سنا تھا کہ اس بار میلے میں رش نہیں ہوگا. دیکھو چاہنے والے کتنے ہیں, موت سے نہیں ڈرتے, بزرگوں کو چاہنے والے موت سے نہیں ڈرتے. دیکھو پہلے سے زیادہ رش ہے. دربار کے اندر بہت رش تھا, کافی رش تھا. ہم دربار پہ اندر بھی انٹر ہوئے. پہلے تو ہمیں دربار کے اندر انٹر ہونے سے کافی اتنا رش تھا کہ ہمیں ادھر سے دھکے پڑ رہے ہیں, ادھر سے دھکے پڑ رہے ہیں, تو بہت مشکلات ہوا دربار کے اندر جانے میں. تو بیسیکلی میں دربار کے اندر انٹر چلا گیا, تو میرے ساتھ ایک اور دوست تھا عظیم, اس کا نام تھا, وہ بھی اندر چلا گیا. تو باقی جو عمران بھائی تھا وہ اندر جا نہیں پایا کیونکہ اتنے دھکے بجے ان کو, تو وہ باہر ہی رہ گئے. تو ایک تھا ہمارے ساتھ شبیر کا نام تھا, دوست تھا, ایک عظیم تھا, اور ایک عمران تھا, اور ایک میں تھا انوار علی. تو ہم چاروں تھے. اس کے بعد دوستو کیا ہوا, میلہ ہم نے ایک دن کا دیکھا 13 مارچ کو. تو 13 مارچ کو دیکھنے کے بعد اگلے ہی دن کیا ہوا, اگلے دن دوستو ہمارے جو ملک کے حالات جو چل رہے ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے, تو اللہ تعالیٰ ان سب کو تندرستی دے جن کو کرونا وائرس ہوا ہے, تو ہمیں بھی بچائے رکھے. تو اسی دوسرے دن ہی کرونا وائرس کی وجہ سے جو میلہ تھا وہ ان لوگوں نے نوٹس بھیج دیا, گورنمنٹ کی طرف نوٹس آیا کہ میلہ کو ختم کیا جائے. تو اگلے دن ہی میلہ ختم ہو چکا تھا, دکانیں وغیرہ سب ختم ہو گئی تھی. وہاں پہ جھولے وغیرہ بھی آئے تھے, لکی رانی سرکس بھی آئی تھی, دھوم سرکس بھی آئی تھی. دوستوں ہم آئے تھے یہاں پہ میلہ دیکھنے, تو یہاں پہ تو پانی سارا جمع ہوا پڑا ہے. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں پانی, یہ جھولے وغیرہ بھی سارے پانی میں لگے ہوئے ہیں. بہت کچھ تھا وہاں پہ, لیکن اگلے ہی دن سب ختم ہو گیا صرف کرونا وائرس کی وجہ سے. تو پہلے دن بہت رش تھا, کافی رش تھا, تو اس لیے کافی مطلب کہ مسئلہ بنا.
तो दोस्तों अगली वीडियो में हम कुछ नया लेकर आएंगे। हम घर से बाहर नहीं निकल पा रहे क्योंकि अगर कोरोना वायरस की वजह से हम घर से बाहर नहीं निकल पाए। बहुत ही सख्त पाबंदी तो नहीं है घर से बाहर निकलने की, लेकिन हिफाजत अपनी ज़रूर है। अपनी खुद की हिफाजत कीजिए, घर में जाइएगा, हाथ मुंह वगैरह धो के घर वालों से सलाम वगैरह लीजिएगा। और ये कोरोना वायरस की वजह से मैं आप लोगों को एक एडवाइस दे रहा हूँ, अपने हाथ वगैरह साफ़ रखिएगा। और दूसरे नंबर पे आप लोगों ने जब भी पानी पीना है, पानी भी गर्म पानी पीजिए, थोड़ा थोड़ा गर्म करके पीजिए, और हाथ वगैरह भी सब गर्म वगैरह से ही धोइए, और नहाइए भी गर्म पानी से ही, क्योंकि कोरोना वायरस जो है ठंडे पानी में आती है। जब ये सूरज थोड़ा सा तपश में आएगा तो कोरोना वायरस ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगी। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, और ऐसे ही दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। जैसे मुझे यह इस चैनल से प्यार मिल रहा है, आप लोगों का सपोर्ट मुझे मिल रहा है, क्योंकि 500 प्लस मेरे सब्सक्राइबर हो चुके हैं। थैंक यू गाइस, जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और आगे भी जो भाई मेरे चैनल पर न्यू आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा इस वीडियो को, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वीडियो गाइस। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों आज की व्लॉग जो हम स्टार्ट करते हैं जी। आज सारा दिन कैसे मेरा गुजरा, सारा दिन घर पे गुजरा, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से हम घर से बाहर नहीं निकल सकते। हमारा जो रिनाला खुर्द सिटी है वहाँ पे भी शॉप्स जो हैं वो बंद हो चुकी हैं। मेन शॉप जो हैं कपड़े वगैरह की वो सब बंद हो चुकी हैं, क्लॉथ वगैरह की, और जो ज़रूरी चीज़ें वगैरह हैं, किराने वगैरह की, खाने पीने की जो चीज़ें अशिया हैं, वही दो दुकानें हैं वही खुली हुई हैं, बाकी सब दुकानें बंद हो चुकी हैं। तो इस वक्त मैं एक बाग के पास हूँ। मेरे इस तरफ जो है वो यहाँ पे फसल है दूसरी, और इस तरफ बाग है अमरूद का, तो वह मैं आप लोगों को दिखाता हूँ अभी। तो ये आप लोग देख सकते हैं बाग, और हम घर से निकले थे कि चलो यार आज कुछ अमरूद वगैरह खाते हैं जाके बाहर, तो बोर हो रहे थे। मेरे दोस्त भी मेरे साथ ही हैं, तो उनसे भी मैं आप लोगों को मिलवाऊँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे बाग है ये अमरूद का, बहुत ही ज़बरदस्त बाग है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम अमरूद भी खाएंगे। यहाँ पे देखते हैं कोई इनका बंदा वगैरह है यहाँ पे कि नहीं। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है जो है वो आप लोगों को बता दूँ कि आज की रात जो है वो शब मेराज की रात है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कीजिएगा, और जो कोरोना वायरस जो पाकिस्तान में फैल चुका है काफ़ी, और भी कुछ बातें करेंगे आपसे कोरोना वायरस के हवाले से, तो आप हमारे साथ रहिएगा। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं दोस्तों, ये बाग है, और ये मेरे दोस्त खड़े हुए हैं, इनसे भी आप लोगों को मिलवाता हूँ। आज एक नया फ्रेंड हमारे साथ आया है, तो वो भी हमसे पहले मिल चुका है, लेकिन उनसे भी आप लोगों को मिलवाता हूँ। तो फ्रेंड है, इस वक्त मैं बाग के अंदर खड़ा हूँ, तो इस वक्त हमें कोई इनका जो मालिक है बाग का वो नहीं मिल रहा, तो फ़िलहाल तो हम ऐसे ही गुजारा करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं ये पूरा बाग है, अंदर में खड़ा हूँ बाग के। तो यहाँ पे मेरे दोस्त भी हैं मेरे साथ, दोस्तों से भी मिलवाता हूँ आपको। ये मेरे फ्रेंड भी हैं मेरे साथ। सो फ्रेंड, हम बाग बे के बीच में खड़े हुए हैं, तो वो बड़ी मेहनत करने के बाद हमें मकान जो मालिक है इसका बाग का वो मिला है, तो मालिक जब मिलाएंगे आप। तो ये मेरे फ्रेंड भी साथ हैं, सेल्फी वगैरह इन्होंने ले ली है सारी। तो ये पिछली वीडियो में आपको इनको देखा था, इसको भी देखा था, शायद देखा था। तो ये हमारे साथ न्यू मेंबर आए हैं। नहीं, ये तो भी साहिवाल में। हाँ, इसको साहिवाल वाली वीडियो में देखा था, हम साहिवाल गए थे, वो सर्च करके आप लोग देख सकते हैं, उसका लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम देखते हैं आपको वो मालिक कहाँ पर है। तो ये आप मेरे पीछे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ये जो बाग का मालिक है, ये देख सकते हैं, ये इतना शर्मा रहा है, वीडियो नहीं बनवा रहा, ये कह रहा है कि बस मैंने आना ही नहीं है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये मालिक है, इनसे हमने कहा कि हमें अमरूद खुद तोड़ने हैं, ये कह रहा है कि नहीं हम खुद नहीं तोड़ने देंगे, मैं खुद आपको तोड़ के दूँगा। चलो इस देखते हैं कि ये क्या करता है हमारे साथ। चलो भाई, तोड़ के दो 1 किलो अब हमारे लिए
फ्रेंड हम घर से तो वैसे निकले थे, लेकिन यहाँ आके हमारा जो मूड है वो चेंज हो गया। अमरूद खाने को तो हमें बाग नज़र आया, तो अमरूद देख के हमें तो हमारा मूड जो चेंज हो गया कि चलो यार आज अमरूद ही खा लेते हैं, अमरूद सेहत के लिए अच्छे हैं। तो ये हमने तोड़ के लाए हैं अमरूद यहाँ पे, ये देखिए दोस्तों, ये मेरे फ्रेंड्स जो हैं अमरूद वैसे ही खाई जा रहे हैं। अगर हमें पता होता कि हमने अमरूद खाने हैं जाके तो हम नमक वगैरह तो सब कुछ ना साथ लेकर आते। तो फ्रेंड हम साथ में अमरूद खाते हैं और साथ में बातें करते हैं। तो आज आपको पता है आज कौन सी रात है? आज जो है शब मराज की रात है। आप सभी ने इबादत भी करनी है आज। तो मुल्क के हालात कुछ ऐसे चल रहे हैं कोरोना वायरस की वजह से, तो आप लोग लगता है मुझे कि ये अल्लाह ताला की तरफ से ही अजाब है कोरोना वायरस का। इसकी अगर ये अजाब नहीं होता तो इसका इलाज भी बहुत जल्द ढूंढ लिया जाता, क्योंकि अभी तक तो इलाज भी नहीं ढूंढा जा सका। तो ये सब कुछ अल्लाह ताला की तरफ से ही है। तो आज रात आप लोगों ने खूब इबादत करनी है, अल्लाह ताला को भी मनाना है आप लोगों ने। तो अमरूद खा देख कर आपके मुँह में पानी तो आ रहा होगा, तो जाइए आप लोग अमरूद खरीदिए और घर बैठ के आराम से सुकून से खाइए। तो मुंह जो पानी कढ़ने वास्ते तो हम यहाँ पे बैठ खाते हैं। हमें पता नहीं था कि हम अमरूद खाने जा रहे हैं, हमें पता होता तो सब बंदोबस्त करके आते। हमारी किस्मत में थे, देख लें बैठ के खा रहे हैं, पता नहीं कहाँ से आए, कहाँ बैठ के आके बड़े मज़े से अमरूद खा रहे हैं। बहुत ही ज़बरदस्त अमरूद है, ये बहुत मीठा अमरूद है। और हमने अमरूदों के पैसे दे दिए, बाद में आके कहता 20 रुपये हमें और दे दो। वो छोटा बच्चा है ना, उसने जाती कर लिया हमारे साथ। जब हम आए थे तो वो कह रहा था 50 रुपये किलो है, जब तोड़ लिए अब कह रहा 60 रुपये किलो, 20 रुपये और दो। चलो कोई बात नहीं, बच्चों को नाराज़ नहीं करते भी, इसकी बात नहीं है। बाकी इस अमरूद पे आके 120 पूरे हो जाते हैं। बहुत मजे का खाना किसी ने हमें ना आते जी आओ। भाई उसने भी यहाँ से खाना है, उसकी कौन सी फैक्ट्री चलती है। वीडियो को अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारा पेज है फेसबुक पेज को, उसके ऊपर भी आप लोगों ने लाइक ज़रूर करना है और इंस्टाग्राम पे भी जाना है, इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि वहाँ पे अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहेगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा सबके। तो फ्रेंड हम ब्लॉग तो अब यहाँ पे ख़त्म कर रहे हैं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि हम सारा दिन घर पे बोर ही हो रहे थे कोरोना वायरस की वजह से, घर से बाहर नहीं निकले क्योंकि हमारे रनाला खुर्द में भी शॉप्स वगैरह बंद हो चुकी हैं। मेन जो खाने पीने की अशिया जहाँ पे मिलती हैं वही शॉप्स खुली हैं, बाकी सब बंद हो चुकी हैं। तो थैंक यू वॉचिंग फॉर वीडियो गाइस। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और अपने अपने घरों में महफूज होंगे। तो दोस्तों आज की व्लॉग जो है हमारी बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है क्योंकि मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो 1000 प्लस कर चुके हैं और ये मैं बताऊँगा कि मैंने इतने सब्सक्राइबर कैसे बनाए और कैसे किए, ये सब मैं आपको इसी वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप लोग भी अपने सब्सक्राइबर को बढ़ा सकें और अपने फॉलोअर को बढ़ा सकें। तो चलिए दोस्तों आज की जो व्लॉग है वो स्टार्ट करते हैं। तो इस वक्त मैं खड़ा हूँ अपनी छत पर और टाइम जो हो चुका है वो शाम का अफ्तारी का टाइम हो चुका है और परिंदे जो है अपने अपने घरों में जा रहे हैं और मैं इस वक्त खड़ा होकर व्लॉग बना रहा हूँ शाम का। तो यहाँ पर मेरे जो साथ हैं हमारे जो जानवर जो हैं
मेरे दोस्त। और यहाँ पर ये छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं यहाँ पे। और ये हमारा बकरा है कुर्बानी का, ये हम इसको कुर्बानी पर करेंगे। और ये भी हमारा एक बकरा है। तो इन्होंने तो रोज़ा अफ्तार कर लिया है अफ्तारी से पहले ही, तो इनको खाना मिल चुका है, तो इन्होंने तो अफ्तार करना ही था। तो और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैंने जो सब्सक्राइबर हैं वे कैसे बनाए। तो दोस्तों ये YouTube का रूल है कि 4000 वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर पूरे करने हैं, तभी आपका चैनल मोनेटाइज होगा। तो ये भाई हमें कानून तो निभाना पड़ेगा, वो करना भी पड़ेगा। और खैर भैया YouTube थोड़े से कम कर देते तो आपका क्या जाता, 4000 से 2000 कर देते तो सब्सक्राइबर तो चलो बंदा कर ही लेता है, तो ये वॉच टाइम जो है थोड़ा सा कम कर देते तो अच्छा ही होता। खैर अब जो पॉलिसी है आपकी ये तो हमें निभानी पड़ेगी। तो फ्रेंड रही बात सब्सक्राइबर की, तो मैंने सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाए। तो आज से पूरा 1 मंथ पहले मैंने 4 साइडों को ज्वाइन किया था, वो भी बिल्कुल फ्री में। और उन फ्री साइडों के ऊपर मैंने एक पूरा मंथ काम किया, और वो सब फॉर सब, यानी कि आप लोग भी सब्सक्राइब करेंगे दूसरे का चैनल, और दूसरा जो चैनल है वो आपका सब्सक्राइब करेगा। ऐसे मैंने भी पूरा 1 मंथ काम किया और मेरे जो सब्सक्राइबर इतने ज़्यादा बढ़ गए। तो आप लोग भी ऐसे बढ़ा सकते हैं। इस वक्त मैं आपको वीडियो में नहीं बता सकता साइट का नेम, और आपको जो वेबसाइट हैं वो उनका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं और अपने सब्सक्राइब बढ़ा सकते हैं। और दूसरा ये है कि आप लोग अपना वॉच टाइम कैसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों मैंने एक फेसबुक ग्रुप बनाया है, तो आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। मुझे रिक्वेस्ट भेजें, मैं आप लोगों को ऐड कर दूंगा, उसका भी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उसमें क्या होगा दोस्तों, जो भी ग्रुप में ऐड होगा वो बंदा आपकी 5 मिनट की पूरी वीडियो देखेगा। जो भी बंदा 5 मिनट की वीडियो नहीं देखेगा उसको मैं रिमूव कर दूंगा, और ये मेरा ग्रुप का रूल है। और अगर आप लोग उस ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं तो मुझे रिक्वेस्ट भेज दीजिएगा, मैं आप लोगों को ऐड कर दूंगा। उस ग्रुप का रूल है 5 मिनट पूरा आप लोगों ने वीडियो देखनी है दूसरे की, और आपकी वीडियो दूसरा बंदा देखेगा पूरा 5 मिनट। अगर कोई नहीं देखता आपकी वीडियो तो मुझे रिपोर्ट करे, मैं उसको फ़ौरन रिमूव कर दूंगा। ये ग्रुप का पक्का रूल है और इसमें कोई भी रद्द-बदल नहीं होगा। तो दोस्तों ऐसे ही आप लोगों का वॉच टाइम पूरा होगा, मेरा भी होगा और दूसरे भाइयों का भी वॉच टाइम पूरा हो जाएगा, और हमारा चैनल जो है वो मोनेटाइज हो जाएगा और लक्ष्मी आना शुरू हो जाएगी। तो आज की छोटी सी वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, और नहीं अच्छी लगी तो आप लोग डिसलाइक भी कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग मुझे कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। और उसके बाद जो है आज की वीडियो दोस्तों इतनी थी। थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो गाइस, अल्लाह हाफिज़। अगली बार फिर कुछ नया लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए, कुछ नई ट्रिक्स लेकर आऊँगा। सो थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो गाइस, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे और अपने अपने घरों में महफूज होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो एक व्लॉग नहीं है। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त वेबसाइट शेयर करने वाला हूँ, जिससे आप लोग घर में बैठकर पार्ट टाइम जॉब अर्निंग कर सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, और बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं। एक दिन में तकरीबन 4 से 5 डॉलर आप लोग अर्न कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, फॉलोअर्स हैं, वो 1000 से ऊपर हो चुके हैं। तो उन सब्सक्राइबर का, फॉलोअर्स का थैंक यू, दिल की गहराइयों से थैंक यू, जिन्होंने मुझे पसंद किया, लाइक किया। तो 1000 सब्सक्राइबर होने पर मुझे कम्युनिटी टैब भी मिल चुका है, उसके वहाँ पर भी आप लोगों को अपडेट मिलती रहेंगी, वहाँ पर भी आप लोग जाके देख सकते हैं। उसके ऊपर मैं डेली की अपडेट देता रहूँगा, तो वहाँ पर भी आपसे बात होती रहेगी। तो चलिए चलते हैं दोस्तों साइट की तरफ। जो साइट मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, वहाँ पे चलते हैं अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पर, लैपटॉप की स्क्रीन पर। वहाँ जाकर आप लोगों को मैं बताता हूँ कि आप लोग काम कैसे कर सकते हैं और इस साइट के ऊपर कैसे अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, और साइट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, लिंक पे जाने से पहले इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, उसके बाद ही इस साइट को ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कि काम कैसे करना है साइट के ऊपर। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग वीडियो मुकम्मल देखिएगा। बाद में आप कहेंगे कि सर ऐसे हो गया, हमें ड्रॉ नहीं मिल रहा। तो सबसे पहले आप वीडियो मुकम्मल देखिए, उसके बाद ही ज्वाइन कीजिए। तो चले चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो फ्रेंड, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है, जो भाई मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, और साथ में इस बेल आइकन को लाजमी दबा दिया करें। उससे क्या होगा दोस्तों, जो भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, आप लोगों को पता ही कि इस चैनल पर मैं व्लॉगिंग भी करता हूँ, और साथ में ऑनलाइन अर्निंग की जो वेबसाइट होती हैं वही आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, जो ट्रस्टेड होती हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ, क्योंकि जो भी मेरे फॉलोअर्स हैं, जो मुझे लाइक करते हैं, तो मेरे चैनल के ऊपर जो 130 के जो सब्सक्राइबर हो चुके हैं, और मुझे कम्युनिटी टैब भी मिल चुका है। तो यहाँ पर भी आप लोग विज़िट लाजमी कीजिएगा, यहाँ पर भी आप लोगों को अपडेट्स वगैरह मिलती रहेंगी। तो एक और बात आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मेरा फेसबुक पेज भी है, इसको भी आप लाजमी लाइक करें, इसको भी विज़िट करें। अगर अच्छा लगे तो लाइक लाजमी कर दें। यहाँ पर भी आप लोगों को अपडेट्स वगैरह मिलती रहेंगी और वीडियोस मिलती रहेंगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दे के रहें। तो चले चलते हैं हमारी साइट पर। साइट जिस पर आज हम काम करने वाले हैं, तो सबसे पहले मैं इनका बता दूं कि ये काम कैसे करती है। तो दोस्तों, ये सर्वेज़, इसके ऊपर कुछ सर्वेज़ आते हैं, उनको आप लोगों ने सर्वेज़ करने होते हैं। सर्वेज़ कैसे करने होते हैं ये मैं आप लोगों को अभी दिखा देता हूं। तो यहाँ पे आप लोगों ने सर्वेज़ के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आ जाना है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे 0.4 डॉलर का एक सर्वे है। तकरीबन मेरे हिसाब से ये 50 रुपये बनते हैं, 50 से 60 रुपये बनते हैं। 64 रुपीज़ का एक सर्वे है, और ये भी 64 रुपीज़ का एक सर्वे है, और ये 0.5 डॉलर का है। ये तकरीबन मेरे हिसाब से 70 रुपीज़ का बनेगा। दोस्तों, ये 4-5 सर्वेज़ आप अगर मुकम्मल कर लेते हैं तो आपको तकरीबन मेरे हिसाब से 400 से 500 रुपये जो अर्न कर सकते हैं इससे। तो आप लोग अगर सारे ये सर्वेज़ करते हैं, ये बहुत सारे सर्वे हैं यहाँ पे, अगर आप लोग सारे सर्वे करते हैं तो आप लोग डेली मेरे हिसाब से आप लोग यहाँ से 10 से 15 डॉलर आराम से कमा सकते हैं, वो भी 4 से 5 घंटे काम करके। तो एक सर्वे इनका होता है तकरीबन 10 से 15 मिनट का होता है, शायद इससे कम हो, ये मैंने टाइम ज़्यादा बता दिया। तो आप इससे 4 से 5 घंटों में 10 से 15 डॉलर आराम से अर्न कर सकते हैं अगर इस साइट पे ज्वाइन हो जाते हैं। तो दोस्तों, इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जल्दी से आप इसके ऊपर ज्वाइन हो जाएं। तो इसके ऊपर ज्वाइन कैसे होना है, तो इसके ऊपर और भी मेथड हैं अर्निंग करने के। टास्क हैं, कुछ टास्क भी आप लोग क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद इनवाइट फ्रेंड के, तो यहाँ पे साइन अप करना है, कंप्लीट सर्वे करना है, और अपलोड वीडियो करके भी आप लोग अर्निंग कर सकते हैं, और इनवाइट फ्रेंड भी करके भी अर्निंग कर सकते हैं। अगर आप लोग किसी दोस्त को इनवाइट करते हैं, रेफ़र करते हैं, तो उसका आप लोगों को 0.1 डॉलर मिलेगा रेफ़र करने का।
اور اگر آپ کے ریفرل لنک کے اوپر کلک کرتا ہے کوئی بندہ تو اس کے 1000 کلک ہونے پہ آپ کو $3 الگ سے ملیں گے۔ تو یہ دوستو بہت ہی زبردست ٹرک ہے، بہت ہی زبردست پیسہ کمانے کی یہ سائٹ ہے۔ اگر آپ لوگ اس کو مس مت کیجیے گا، پیسہ جوائن لازمی ہو جائیے گا کیونکہ یہ بہت اچھی سائٹ ہے، وڈرا بھی دیتے۔ اس کے بعد جو ہے رائٹ اباؤٹ اس، اگر آپ لوگ کچھ آرٹیکل لکھتے ہیں، کچھ آپ لوگوں کو آرٹیکل لکھنا آتا ہے تو بھی آپ لوگ اس سے ارننگ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ممبر جو ہو چکے ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں دوستو، 7 لاکھ سے اوپر، 7.5 لاکھ سے اوپر ممبر ہو چکے ہیں ان کے، اور ٹاسک جو کمپلیٹ ہو چکے ہیں یہ 6 ملین کے اوپر ہو چکے ہیں، اور یہاں پہ جو پیمنٹ سینٹ ہو چکی ہے یہاں سے اتنی ہو چکی ہے۔ اور اس کا جو پیمنٹ پروف ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے پیمنٹ پروف ہونا چاہیے کیونکہ پیمنٹ پروف ہی ہم سب سے پہلے دیکھیں گے کیونکہ ہم نے کام کرنا ہے اس کے اوپر، ہم ٹائم نہیں ویسٹ کرنا چاہتے۔ تو سب سے پہلے ہم دیتے ہیں پیمنٹ پروف۔ تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں دوستو، میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں پیمنٹ پروف۔ سب سے پہلے پیمنٹ پروف اینڈ ریویو، تو یہ ہے سعودی سوریبیا سے ہے، یہ ان کا اسکرین شاٹ ہے جو ان لوگوں نے لیا ہے، اور یہاں سے جو ہے یہ ہے کوئی، یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کون سا سٹی ہے، کون سا ملک ہے یہاں پہ، تو یہ ان کی زبان میں ہے۔ $24 اس نے وڈرا لیا ہے، اور یہ اس نے ویڈیو بھی دی ہے یہاں پہ یوٹیوب کی۔ اور یہ بندہ کہاں سے ہے؟ انڈیا سے ہے۔ اس نے بھی تقریباً $30 کا وڈرا لیا ہے، اور اس نے یہاں پہ ویڈیو بھی دی ہے یوٹیوب کی۔ اور یہ بندہ بھی کسی ملک سے ہے، اس کا بھی نہیں مجھے پتا، اور $30 اس نے وڈرا لیا ہے، ویڈیو اس نے نہیں دی۔ اور یہ بندہ سری لنکا سے ہے، اس نے ویڈیو لیا ہے، اس نے جی اسکرین شاٹ دیا ہے پیڈ کا، $30 کا پیڈ کا لیڈ دیا ہے، اور یہاں پہ اس نے ویڈیو بھی دی ہے اپنے یوٹیوب چینل کی۔ تو دوستو یہاں پہ نیچے سارے ریویو ہیں، جن لوگوں کو وڈرا ملا ہے یہ سب کے سب وڈرا ملا ہے، پیڈ ہے، پیمنٹ پروف ہے۔ تو دوستو اس سے زیادہ میں آپ لوگوں کو کچھ نہیں بتا سکتا کہ پیمنٹ پروف اور کتنا چاہیے آپ لوگوں کو۔ آپ لوگ جلدی سے جوائن ہو جائیں، اس کا لنک آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیا کریں۔ تو اور اس کے اوپر جی جوائن کیسے ہونا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے جوائن ہونا ہے جی آئی وانٹ ٹو کریٹ این اکاؤنٹ، اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اس کے اوپر کلک کرنے سے آپ لوگ اپنا جو اکاؤنٹ ہے وہ کریٹ کریں گے۔ فل نیم دینا ہے یہاں پہ، اور لاسٹ نیم دینا ہے، یوزر نیم دینا ہے، ای میل دینا ہے، پاسورڈ دے کے، اور کنفرم پاسورڈ دے کے یہاں پہ سائن اپ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ تو اس کے بعد آپ لوگوں کے پاس ایک لنک جائے گا آپ کے ای میل کے اوپر، وہاں پہ آپ لوگوں نے اس کو ویریفائی کر لینا ہے۔ تو میں نے آلریڈی اس کے اوپر سائن ان کیا ہوا ہے، تو میں سائن ان کر کے آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں۔ تو دوستو میں آ چکا ہوں اپنے ڈیش بورڈ پہ، اور یہاں پہ کام کیسے کرنا ہے یہ میرے پاس ارننگ ہو چکی ہے، $1 کے اوپر میرے پاس ارننگ ہو چکی ہے، اور جو میرے ریفرل لنک کے اوپر کلک ہوا ہے وہ 27 کلک ہو چکے ہیں مجھے، اور مجھے ان کی بھی کچھ نہ کچھ ارننگ ہوئی ہے۔ اور میرے پاس جو میرے پاس ریفر ہیں وہ 2 تقریباً میں آپ لوگوں کو ابھی دکھاتا ہوں میرے پاس ریفر کتنے ہیں۔ تو ریفر کے اوپر کلک کر کے دیکھتے ہیں یہ ریفر کتنے ہیں۔ تو میرے پاس اس وقت 11 ریفرل ہیں، 19 ریفرل ٹوٹل ہیں، اور جو ریئل ریفرل ہیں وہ 11 ہیں، کیونکہ باقی جو ریفرل جتنے بھی ہیں ان لوگوں نے اپنا جو لنک ہے وہ ویریفائڈ نہیں کیا۔ ان کے اوپر جو لنک گیا ہے ان کے جی میل کے اوپر، ان کو ویریفائڈ کرنا چاہیے تھا، ان لوگوں نے نہیں کیا۔ تو میرے پاس اتنے ریفرل ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم لوگوں نے کام کیسے کرنا ہے یہ میں آپ لوگوں کو ابھی دکھاتا ہوں۔ تو آپ لوگ یہاں سے شیئر بھی کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ، میسنجر پہ، اور فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، جتنے بھی سوشل میڈیا ہیں یہ سب ان لوگوں نے دیا ہے۔ انہوں نے خود کہا ہے کہ آپ لوگ یہاں سے ڈائریکٹلی ریفر کریں لوگوں کو، اور ڈائریکٹلی شیئر کریں۔ اور یہ سب سے پہلے ہے ٹاسک، ہم دیکھ لیتے ہیں جی ہمارے پاس ٹاسک کیا ہے۔ اس کے اوپر ٹاسک کے اوپر کلک کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ ان لوگوں نے بتایا ہوا ہے کہ 100 سینٹ کے $1 بنتا ہے، 100 سینٹ کا یہ ہمیں بھی پتہ ہے۔ اور یہاں پہ یہ جو ٹاسک ہے اس کا جو 259 آپ لوگوں کو سینٹ ملے گا یہ ٹاسک کمپلیٹ کرنے پہ۔ تو 259 یا تقریباً $2.5 بنتے ہیں دوستو ایک ٹاسک کمپلیٹ کرنے پہ۔ یہ جو ہے اس کے 19 سینٹ ملیں گے آپ کو۔ اور یہ جتنے بھی سارے ٹاسک ہیں آپ لوگ کلیئر کرتے جائیں اور پیسے کماتے جائیں۔ اور سرویز ہے یہاں پہ، سرویز آپ لوگ یہاں پہ کر سکتے ہیں، یہ میں آپ لوگوں کو دکھا چکا ہوں۔
چکا ہوں. یہاں پہ $0.25 ملیں گے آپ کو سرویز کرنے پہ, اور $0.50 سرویز کرنے پہ, اور $0.25 جتنے بھی سروے ہیں یہاں پہ آپ لوگ کر سکتے ہیں. یہ جتنے بھی سروے ہیں یہاں پہ آپ لوگ کر سکتے ہیں اور بہت زیادہ ارننگ کر سکتے ہیں دوستو. اگر آپ لوگ اس سائٹ کے اوپر ٹائم دیتے ہیں تو میرے نہیں خیال کہ آپ لوگ اس سے ارننگ کریں, یہ نہیں کر پائیں گے, بہت زیادہ ارننگ کر پائیں گے دوستو. یہ بہت اچھی سائٹ ہے. تو یہ سارے کے سارے ٹاسک ہی ہیں اور سرویز ہیں, ان کے ٹاسک ہیں اور سرویز ہیں, اور یہاں پہ کوئی کام نہیں ہے. ٹاسک کرنے ہیں آپ لوگوں نے اور سرویز کرنے ہیں. تو یہ کوئز ایڈیٹر ہے. یہاں پہ کوئز ایڈیٹر کا مطلب یہی ہے کہ آپ لوگ آرٹیکل لکھتے ہیں وہی آپ لوگ دے سکتے ہیں ان کو, ان سے بھی آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ ارننگ لازمی ہوگی. تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں میں نے اب تک کوئی بھی نہیں لیا, اور ایڈ کوئز کے اوپر کلک کر کے آپ لوگ یہاں پہ کوئز کر سکتے ہیں. اور اس کے اوپر کیا کام ہے یہ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. آن لائن ریویو بھی ہے یہاں پہ, اس کے اوپر بھی دیکھ لیتے ہیں یہاں پہ کیا کام ہے. تو دوستو یہ بہت اچھی سائٹ میں آپ لوگوں کو دکھا چکا ہوں. اس سے اچھی اور سائٹ کوئی نہیں ہو سکتی. اگر آپ لوگ اس کو مس کریں گے تو یہ آپ کی غلطی ہے, آپ کی کوتاہی ہے. اس کے اوپر جوائن ہو کے ڈیلی بیسس پہ کام کریں, اور ڈیلی پہ آپ لوگ $10 سے $15 آرام سے کما سکتے ہیں. تو اسے پیمنٹ کیسے لے سکتے ہیں آپ, یہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھا سکتا ہوں. پیمنٹ سیٹ کے اوپر کلک کرنا ہے. پیمنٹ سیٹنگ کے اوپر کلک کرنے سے آپ لوگ یہاں پہ اپنا فل نیم دیں گے. فل نیم دینے کے بعد اپنا پے پال کا اکاؤنٹ یہاں پہ لگانا ہے, اور یہاں پہ اگر آپ لوگوں کے پاس 150 ریفر ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ لوگ $20 بھی وڈرا لے سکتے ہیں, ورنہ آپ کو $30 وڈرا ملے گا. تو یہ ہو گیا. اس کے بعد جی کیش آؤٹ کیسے لینا ہے ہم نے, یہ میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں. ابھی پیمنٹ ریکویسٹ کے اوپر کلک کرتے ہیں. پیمنٹ ریکویسٹ کے اوپر کلک کرنے پہ یہاں پہ آپ لوگ آپ کی جو ارننگ ہوگی وہ شو ہوگی. اس کے بعد ریکویسٹ کر دینا ہے جی آپ کا پے پال میں کے اکاؤنٹ میں پیسے سینڈ کر دیے جائیں گے. فوراً آپ کے جو پے پال کے اکاؤنٹ میں پیسے سینڈ کیے جائیں گے, 1 منٹ بھی نہیں لگے گا, آپ کے پیسے جو سینڈ ہو جائیں گے. اس کے بعد جی ریوارڈ کوڈز ہیں یہاں پہ. ریوارڈ کوڈز آپ کو اگر ملتے ہیں تو یہاں پہ پیسٹ کر کے کلیم یور ریوارڈ کلک کر سکتے ہیں. ریوارڈ تو اس کے بھی آپ لوگوں کو ریوارڈ مل جائے گا. تو یہ ریوارڈ کیسے لینا ہے یہ میں آپ لوگوں کو ابھی دکھا دیتا ہوں. تو دوستو یہ اتنی چھوٹی سی سائٹ تھی, چھوٹی نہیں کہہ سکتا, بہت بڑی سائٹ ہے یہ, اور اس سے آپ لوگ بہت زیادہ ارننگ کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ ٹائم دیتے ہیں اس سائٹ پہ تو بہت زیادہ ارننگ کر سکتے ہیں. $10 سے $15 آرام سے گھر بیٹھ کر کما سکتے ہیں, وہ بھی بالکل فری میں, کوئی آپ نے نہیں پیسہ لگانا. تو اس کا لنک آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا, جلدی سے آپ لوگ جوائن ہو جائیں. تو جاتے جاتے یہی کہوں گا کہ جو بھائی میرے چینل پہ نیو ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا, اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا. اس سے کیا ہوگا دوستو, جو بھی ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا اس کو نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائے گا. اور پیج کو بھی لائک کر دیجیے گا, پیج کو لازمی لائک کر دیجیے گا, اس سے بھی اپڈیٹ آپ لوگوں کو ملتی رہے گی. سو اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے. تھینک یو واچنگ فار ویڈیو گائز. کچھ آپ لوگوں کو نیا لے کر آؤں گا, کچھ نئی سائٹ لے کر آؤں گا, اور نئی ولاگنگ بھی بنائیں گے ہم لوگ, کیونکہ اس چینل پہ میں ولاگنگ بھی کرتا ہوں اور آن لائن ارننگ کے طریقے بھی بتاتا ہوں. تو سو تھینک یو واچنگ فار ویڈیو گائز. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم دوستو, کیسے ہو آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں جی آپ لوگ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اینڈ گڈ ایوننگ, گڈ مارننگ, جیسے بھی آپ جس کنٹری سے دیکھ رہے ہیں, جس ٹائم پہ دیکھ رہے ہیں, اسی کے حساب سے گڈ مارننگ اینڈ گڈ ایوننگ. تو دوستو آج کی جو ولاگ ہے یہ رمضان المبارک کی فرسٹ ولاگ ہے. سمجھ لیجیے کہ آج فرسٹ روزہ ہے, اور آج ہی میری فرسٹ ولاگ ہے رمضان المبارک کی. تو آج میرا بھی روزہ ہے. آپ کا روزہ ہے کیا؟ میرا تو روزہ ہے, اور روزے کے ساتھ اتنا میں بولنا نہیں چاہتا کیونکہ کافی روزہ لگا ہوا ہے اس وقت جو ٹائم ہوا ہے 5 بجے ہیں شام کے, اور ابھی 1.5 گھنٹہ باقی ہے روزے کا. تو کافی محسوس ہو رہا ہے مجھے. آپ لوگ بھی مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا اور آپ کا روزہ آج کیسا گزرا, اور نیچے کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا. ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیا کریں یار. تو چلیے جی ولاگ سٹارٹ کرتے ہیں. ولاگ سٹارٹ کرنے سے میں نے جانا ہے ابھی بازار سے میں نے کچھ سامان لینے جانا ہے, کچھ فروٹ وغیرہ روزہ افطاری کے لیے. تو آپ لوگ میرے ساتھ رہیے گا, اور
جس نے روزہ رکھا ہے اس کا اللہ تعالیٰ روزہ قبول فرمائے، اور اس کی عبادت جو بھی کرتے ہیں ان کی عبادت بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور بہت ساری عبادت کیجیے گا، بہت ساری معافی مانگے گا اللہ سے، اور توبہ طیب ضرور ہوئے گا، کیونکہ پوری دنیا میں کرونا وائرس کافی پھیل چکا ہے، اور ہو سکتا ہے اس رمضان مبارک کی برکت سے کرونا وائرس ختم ہو جائے، اور یہ دوبارہ سے زندگی جو معمول کے مطابق چل پڑے۔ اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی کیجیے گا۔ تو چلیے میرے ساتھ، میں بازار جا رہا ہوں، چلیے چلتے ہیں بازار، اور آپ کو اپنا شہر دکھاتا ہوں اور بازار دکھاتا ہوں کہ وہاں پر چیزیں کتنی مہنگی ہیں۔ سستی تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ سستی ہوں گی نہیں، مہنگی کا ہم کہہ سکتے ہیں کہ کتنی زیادہ مہنگی ہیں، یہ آپ لوگوں کو دکھاؤں گا وہاں جا کر، اور کچھ ہم فروٹ وغیرہ لے کر آتے ہیں۔ چلیے میرے ساتھ۔ آپ لوگوں نے رش دیکھ لیا ہوگا، بہت زیادہ مہنگائی ہے۔ آپ لوگوں کو میں نے کہا تھا نا کہ سستی چیزوں کا میں نہیں بتا سکتا، لیکن مہنگائی کا ضرور آپ لوگوں کو بتاؤں گا، کیونکہ رمضان ہو تو سستی چیزیں ہوں، یہ ہو ہی نہیں سکتا، بہت مہنگائی ہے۔ یہ آپ لوگوں کو بعد میں بتاتا ہوں، آپ سے بات کرتا ہوں، تھوڑا سا فریش ہو لوں میں، اور روزہ تھوڑا محسوس ہو رہا مجھے۔ فرینڈ، یہ میرا دس از روم، ساری چیزیں بکھری پڑی ہیں مائی روم میں، اور یہ میرا بیوٹیفل سا چھوٹا سا کمرہ ہے۔ تو ہم شاپنگ کر کے آ چکے ہیں، اور فروٹ وغیرہ جو افطاری کے لیے لانا تھا وہ ہم لے آئے ہیں۔ تو مہنگائی کا تو پوچھیے مت، جب بھی رمضان سٹارٹ ہوتا ہے پہلے چیزیں نارمل ہوتی ہیں، اتنی مہنگی نہیں ہوتی، جب بھی رمضان سٹارٹ ہوتا ہے تو چیزوں کو ایسے لگتا ہے جیسے آگ لگ گئی ہے، ایسے اتنی چیزیں بڑھ جاتی ہیں، اتنی مہنگائی بڑھ جاتی ہے کہ عام آدمی لینا مشکل ہو جاتا ہے عام آدمی کے لیے۔ تو پھر بھی رمضان ہے، کچھ نہ کچھ تو ہونا ہی چاہیے، جتنی بندے کی حیثیت ہوتی ہے اتنا سامان بندہ لے کر آ جاتا ہے۔ اور باقی مہنگائی رمضان میں کم ہونی چاہیے، ان لوگوں نے بڑھا دی ہے، اور رمضان میں یہ سب بھی چیزیں بڑھا دیتے ہیں۔ تو آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا کہ رمضان میں چیزیں مہنگائی کم ہونی چاہیے یا بڑھنی چاہیے۔ یہ لوگ رمضان کا فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کو ایسے نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ رمضان میں چیزیں سستی ہونی چاہیے، اور باقی بعد میں دیکھتے ہیں۔ اور ہم ابھی ویٹ کر رہے ہیں کہ روزہ کب کھلے گا، کیونکہ روزہ تو بہت لگ چکا ہے مجھے، اور آپ بتائیے۔ باقی ہم آپ کو افطاری میں ملیں گے، تو تھوڑی دیر کے لیے، بس تھوڑی دیر کے لیے 5-10 منٹ، تقریباً 15-20 منٹ تک ویٹ آپ کیجیے، پھر آپ سے ملتا ہوں۔ صرف تھوڑا سا آرام کرنا ہے آپ لوگوں نے، تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے، پھر میں آتا ہوں آپ کے پاس آپ سے بات کرنے کے لیے۔ کیا کرتے ہیں یار، روزے میں اتنا کام کرواتے ہیں یہ لوگ، یہاں پہ بہت کام کرواتے ہیں۔ تو بیلیوں، سجنوں، متروں، ایک بندے کا روزہ ہوتا ہے، دوسرے نمبر پہ یہ چیزیں ہمارے سامنے لا کر رکھ دیتے ہیں، تو پھر آپ کو کیسا محسوس ہوگا؟ آپ لوگ یہ مجھے بتا دو کہ آپ کو کیسا محسوس ہوگا جب انسان کا روزہ بھی ہو تو یہ ساری چیزیں سامنے بھی پڑی ہوں، تو پھر یہاں پہ تو کچھ ہوگا نا۔ تو ابھی میرے خیال میں 5-10 منٹ رہ گئے ہیں روزے افطاری میں، تو تب تک ہم کچھ اچھی باتیں کر لیتے ہیں۔ تو اچھی باتوں سے مراد ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ پوری دنیا میں کرونا پھیلا ہوا ہے، اور ہمارے شہر میں لگتا نہیں ہے کہ کرونا ہے، کیونکہ ہمارے شہر میں راشی اتنا ہے کہ لگتا ہی نہیں کرونا ہے، کسی کو پتہ ہے، کوئی سمجھ نہیں رہا کہ کرونا ہے بھی ہے، ویسے ہی نہیں ہے۔
तो फिर भी मैं आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि आप लोग जब भी नमाज़ पढ़ें इस कोरोना के हवाले से लाजमी दुआ करें, अल्लाह से माफ़ी मांगें, दुआएं करें। हो सकता है कि इस रमज़ानुल मुबारक की बरकत से कोरोना वायरस जो है वो हमेशा के लिए गायब हो जाए और लोग भी हमेशा तंदुरुस्त हो जाएं हमेशा के लिए। और बहुत सारे निज़ाम दरम बरम हुआ पड़ा है इस कोरोना वायरस की वजह से, सारे कारोबार बंद हो चुके हैं। तो रोज़ा अफ्तारी हो चुका है दोस्तों। तो फ्रेंड रोज़ा हमने अफ्तार कर लिया है, अफ्तारी हो चुकी है। बहुत कुछ आपने एंजॉय किया हमारे साथ और हमने आपको अपना सिटी भी दिखाया, कितनी रौनक है यहाँ पर सिटी में। कोरोना वायरस का नामो निशान भी नहीं है यहाँ पे। और चीज़ें कितनी महंगी है ये आप लोगों को पता चल गया होगा, बहुत ज़्यादा महंगी हैं यार। क्या करें, फिर मजबूरी है, कुछ ख़रीदना भी है और अफ्तारी के लिए सामान भी लाना है, तो फिर मजबूरन इंसान को ये ख़रीदना पड़ता है। लेकिन ये लोग फ़ायदा बहुत ज़्यादा उठा रहे हैं रमज़ान का। तो आज की व्लॉग हम यहाँ पर ही ख़त्म करते हैं क्योंकि अफ्तारी हो चुकी है, अभी नमाज का टाइम हो चुका है और हम जाके नमाज़ पढ़ने वाले हैं। सो थैंक यू वॉचिंग फॉर वीडियो गाइस। हमारे दुआओं में हमें याद रखिएगा, हमारे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा और स्पेशली दुआ मेरे लिए कीजिएगा। और मेरा चैनल जल्दी जल्दी मोनेटाइज हो जाए, हर चैनल सब्सक्राइब तो हो चुकी हैं और मोनेटाइज भी जल्दी जल्दी हो जाए, ये दुआ मेरे लिए ज़रूर कीजिएगा। और स्पेशली कोरोना वायरस के हवाले से ज़रूर दुआ कीजिएगा, ये जो कोरोना वायरस आई हुई है इससे हमें निजात मिल जाए और चली जाए। सो थैंक यू वॉचिंग फॉर वीडियो गाइस। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।